अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जिसकी नेकियां गुनाहों से ज़्यादा होंगी तो वो अजाब से बचकर जन्नत में चला जाएगा। सवाल किया गया है, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जिस वक़्त मीज़ान में अमाल को वज़न कर दिया जाएगा तो फिर क्या होगा? क्या नेकियां ज़्यादा होने की सूरत में जन्नत चला जाएगा, या फिर गुनाहों से मुकम्मल पाक होने के लिए पहले जहन्नम में जाएगा फिर जन्नत में? अल-जवाब बिऔनिल्लाहि सुब्हानहु व तआला। अव्वल, आखिरत के मामलात में मीज़ान पर ईमान लाना ज़रूरी है। इस मीज़ान यानी तराजू में बंदे के अमाल वज़न किए जाएंगे, जैसे कि अल्लाह ताला का फरमान है, वनज़अल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामति फ़ला तुज़लमु नफ़्सुन शैअन व इन कान मिस्क़ाल हब्बतिन मिन ख़र्दलिन अतैना बिहा व कफ़ा बिना हासिबीन। और हम रोज़े क़यामत इंसाफ के तराजू रखेंगे और किसी की कुछ भी हक तलफ़ी न होगी, और अगर किसी का राई के दाने के बराबर भी अमल होगा तो वो भी सामने लाएंगे और हिसाब करने को हम काफ़ी हैं। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 47। इमाम तहावी रहमहुल्लाह अकीदा तहाविया में लिखते हैं, हम क़यामत के दिन दोबारा जी उठने, अमाल के बदले, पेशी, हिसाब, नामा अमाल को पढ़ने, सवाब और अजाब समेत पुलसिरात और तराजू पर ईमान रखते हैं। मीज़ान और तराजू का मरहला हिसाब के बाद ताहम पुल सिरात से पहले होगा। इमाम कुर्तबी रहमहुल्लाह कहते हैं, उलमा किराम का कहना है कि जिस वक़्त हिसाब मुकम्मल हो जाएगा तो उसके बाद आमाल का वज़न होगा, क्योंकि वज़न का ताल्लुक बदले से है, उसे हिसाब के बाद होना चाहिए। इसलिए कि हिसाब आमाल के इकरार के बारे में है, जबकि वज़न आमाल की मिकदार के मुताल्लिक होगा, ताकि उसी के मुताबिक बदला दिया जाए। फरमाने बारी ताला है, वनज़अल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामति फ़ला तुज़लमु नफ़्सुन शैअन, और हम रोज़े क़यामत इंसाफ के तराजू रखेंगे और किसी की कुछ भी हक तलफ़ी न होगी। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 47। इसी तरह फरमाया, फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी अईशतिर रादियह व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हावियह वमा अदराक मा हिय नारुन हामियह। तो जिसका तराजू वज़नी हुआ तो वो पसंदीदा ज़िंदगी में होगा, और जिसका तराजू हल्का होगा तो उसका ठिकाना हाविया है। और आपको क्या पता कि वो क्या है? वो तो दहकती हुई आग है। सूरतुल क़ारिआ आयत नंबर 6 ta 11। रेफरेंस के लिए देखिए अत-तज़किरा सफ़ा नंबर 359। यहाँ ये बात वाज़े रहे कि ऐसी कोई सरी नस नहीं है जिसमें आखिरत के अहवाल की तरतीब ज़िक्र की गई हो। ये अहले इल्म के इज्तिहादात हैं। चुनांचे अल्लामा क़ुरतुबी रहमहुल्लाह ने उलमा किराम से जो तरतीब नकल की है वो ज़माने के एतबार से मुनासिब मालूम होती है, क्योंकि पहले अल्लाह ताला हर शख्स का मुहासबा करेगा और उससे आमाल का इकरार करवाएगा, फिर उसके आमाल तोलने के लिए तराजू लगाया जाएगा ताकि मुहासबा के नताइज सामने आएँ, और अल्लाह ताला मुहासबा के नताइज को तराजू में उसके सामने भी वाज़े फरमा देगा। मज़ीद तफसीलात के लिए आप देख सकते हैं अल हयातुल आखिरा लिश्शैख़ अव्वाजी, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 1169। दोम, अमाल का वज़न होने के बाद लोगों की 3 किस्में बन जाएंगी। पहली किस्म, नेकियां गुनाहों से ज़्यादा होंगी, ये शख्स नेक बख्त और कामयाब होगा। फरमाने बारी ताला है, फ़मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून वमन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइका अल्लज़ीना ख़सिरू अनफ़ुसहुम फ़ी जहन्नम ख़ालिदून। तो जिसका तराजू वज़नी हुआ तो यही लोग कामयाब होने वाले हैं, और जिसका तराजू हल्का हो गया तो यही लोग हैं जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाला और ये जहन्नम में हमेशा रहने वाले हैं। सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 102 ता 103। इसी तरह एक और मकाम पर फरमाया, फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी अईशतिर रादियह व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हावियह वमा अदराक मा हिय नारुन हामियह। तो जिसका तराजू वज़नी हुआ तो वो पसंदीदा ज़िंदगी में होगा, और जिसका तराजू हल्का होगा तो उसका ठिकाना हाविया है। और आपको क्या पता कि वो क्या है? वो तो दहकती हुई आग है। सूरतुल क़ारिआ आयत नंबर 6 ta 11। दूसरी किस्म, जिसकी बुराइयां नेकियों से ज़्यादा हों और ये शख्स मुसलमान हुआ तो जहन्नम में दाखिल होगा और गुनाहों से पाक साफ़ होकर जन्नत में चला जाएगा। लेकिन अगर ये शख्स काफिर हुआ तो फिर वो हमेशा के लिए जहन्नम में जाएगा, जैसे कि सूरतुल मुमिनून की मज़कूरा आयात में वाज़े हो चुका है। तीसरी किस्म, जिनकी नेकियां और बुराइयां बराबर होंगी, ये अस्हाबुल आराफ होंगे। ये लोग जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक जगह पर होंगे और अहले जन्नत और जहन्नम को देखेंगे, जैसे कि इनके मुताल्लिक़ अल्लाह सुब्हानहु व तआला का फरमान है, व बैनहुमा हिजाबुन व अलल अअराफि रिजालुन यअरिफून कुल्लन बिसीमाहुम व नादौ अस्हाबल जन्नति अन सलामुन अलैकुम लम यदखुलूहा व हुम यतमऊन व इज़ा सुरिफत अबसारुहुम तिलक़ाअ अस्हाबिन नार क़ालू रब्बना ला तजअलना मअल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। अहले जन्नत
اور اہل دوزخ کے درمیان ایک اوٹ حائل ہوگی، اور اعراف پر کچھ آدمی ہوں گے جو ہر ایک کو اس کی پیشانی کے نشانات سے پہچانتے ہوں گے۔ وہ اہل جنت کو آواز دیں گے کہ تم پر سلامتی ہو۔ یہ اعراف والے ابھی جنت میں داخل تو نہ ہوئے ہوں گے، البتہ اس کی امید ضرور رکھتے ہوں گے۔ اور جب ان کی نگاہیں اہل دوزخ کی طرف پھیر دی جائیں گی تو کہیں گے اے پروردگار ہمیں ظالم لوگوں میں شامل نہ کرنا۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 46 اور 47۔ اعراف مقام کے لوگوں کو بھی آخر کار جنت میں داخلہ مل جائے گا۔ ابن کثیر رحمہ اللہ اپنی تفسیر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 289 میں لکھتے ہیں، جس وقت اللہ سبحانہ و تعالی نے جنتی اور جہنمی لوگوں کی باہمی گفتگو کا ذکر فرمایا تو یہاں متنبع کیا ہے کہ جنت اور جہنم کے درمیان ایک رکاوٹ ہے جو کہ جہنمیوں کو جنت میں آنے سے روکتی ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ کہتے ہیں اعراف عرفن کی جمع ہے۔ عربی زبان میں ہر بلند جگہ کو عرفن کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مرغے کی کلگی کو بھی عرف کہتے ہیں کیونکہ وہ بلند ہوتی ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے ایک روایت میں منقول ہے کہ اعراف جنت اور جہنم کے درمیان ایک ٹیلہ ہے، یہاں جنت اور جہنم کے بیچ گناہگار لوگوں کو روکا جائے گا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے ہی ایک اور روایت میں منقول ہے کہ اعراف سے مراد جنت اور جہنم کے درمیان ایک دیوار ہے۔ یہی موقف ضحاک اور دیگر علماء تفسیر نے بیان کیا ہے، جبکہ امام سدی رحمہ اللہ کا کہنا ہے کہ اعراف کو اعراف اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اعراف والے لوگ اپنے پاس آنے والے لوگوں کو پہچان لیں گے۔ تاہم مفسرین کرام کی اصحاب اعراف کے بارے میں مختلف عبارتیں ہیں کہ یہ لوگ کون ہوں گے۔ البتہ یہ تمام عبارتیں ایک مشترکہ مفہوم رکھتی ہیں کہ اصحاب الاعراف ایسی قوم ہے کہ جن کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہیں۔ اس بات کی صراحت حذیفہ، ابن عباس، ابن مسعود اور دیگر سلف و خلف اہل علم نے کی ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ کہتے ہیں مجھے یعقوب نے بتلایا، انہیں حشیم نے، کہ حسین نے عامر شعبی سے کہ انہوں نے حذیفہ رضی اللہ عنہ سے اصحاب الاعراف کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہو گئی ہیں، ان کی برائیوں نے انہیں جنت میں جانے نہیں دیا جبکہ ان کی نیکیوں نے ان کو جہنم میں جانے سے روک دیا، تو یہ لوگ وہاں دیوار پر روک دیے جائیں گے حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ ان میں فیصلہ فرما دے گا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں بسا اوقات انسان اپنے گناہوں کے ساتھ اتنی نیکیاں بھی کر لیتا ہے جو ان گناہوں کے برابر ہوتی ہیں تو ایسی صورت میں جہنم سے بچ جاتا ہے لیکن جنت میں نہیں جا پاتا اور اصحاب الاعراف میں شامل ہو جاتا ہے، اگرچہ ان کو بھی آخر کار جنت میں داخل کر دیا جائے گا، لیکن یہ ان لوگوں میں سے نہیں ہوں گے جن کے قریب جنت کر دی جائے گی، کیونکہ یہ لوگ خشیت الہی اور انابت کے بغیر آئیں گے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع الفتاوی جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 117۔ اسی طرح شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ سے پوچھا گیا میں نے کسی سے سنا ہے کہ اعراف جنت اور جہنم کے درمیان ایک دیوار ہے اور اس پر لوگ کئی سال ٹھہرے رہیں گے، تو انہوں نے جواب دیا قیامت کے دن لوگوں کی 3 قسمیں بن جائیں گی۔ ایک قسم وہ ہوگی جن کی نیکیاں گناہوں سے زیادہ ہوں گی تو یہ لوگ عذاب کے بغیر جنت میں داخل ہوں گے۔ دوسری قسم کے گناہ نیکیوں سے زیادہ ہوں گے تو یہ اپنے گناہوں کے برابر عذاب جھیلیں گے اور آخر کار جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ ایک تیسری قسم بھی ہوگی، ان لوگوں کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہوں گی، یہ لوگ اہل اعراف ہیں، اہل جنت یا اہل جہنم نہیں۔ یہ لوگ ایک بلند الگ تھلگ جگہ پر ہوں گے اور جنت و جہنم دونوں کو دیکھیں گے، وہاں انہیں کچھ عرصہ ٹھہرنا پڑے گا، اس کی مقدار اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، تاہم آخر کار جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے کامل عدل کی علامت ہے کہ ہر انسان کو اس کا حق دیا ہے، جس کی نیکیاں زیادہ اسے جنت میں اور جس کی برائیاں زیادہ وہ پاک ہونے تک جہنم میں، اور جس کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہوئیں تو وہ اہل اعراف میں شامل ہوگا۔ لیکن اعراف دائمی ٹھکانہ نہیں ہوگا، دائمی ٹھکانہ جنت یا جہنم ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اہل جنت میں شامل فرمائے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے لقاء الباب المفتوح جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 14۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 98964۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔